अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जापान ने 12 अरब डॉलर लगाकर समंदर के आगे 400 किलोमीटर लंबी दीवार क्यों खड़ी की? पागलपन या फिर मेगा प्रोजेक्ट? जापानी अवाम इस मंसूबे को लेकर क्यों परेशान है? आइए जानने की कोशिश करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे जापान के उस मेगा प्रोजेक्ट की जो दुनिया के लिए एक सबक बन गया। जापान दुनिया के उन ममालिक में शुमार होता है जो टेक्नोलॉजी और तरक्की में सबसे आगे हैं, लेकिन 11 मार्च 2011 को कुदरत ने इस मुल्क को ऐसा जख्म दिया जो आज तक भर नहीं सका। उस दिन एक खौफनाक जल्जले के साथ आने वाले सुनामी ने जापान के कई इलाकों को मलबे के ढेर में बदल डाला। हजारों लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे और अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। इस तबाही के फौरन बाद जापानी हुकूमत और इंजीनियर्स ने फैसला किया कि आइंदा किसी भी तबाही को रोकने के लिए कुछ बड़ा किया जाए। इसी सोच के तहत एक मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया गया जिसे इंसानी तारीख का सबसे महंगा दिफाई मंसूबा कहा जाता है। जापान ने फैसला किया कि वो अपने तमाम साहिलों, खास तौर पर तोहोको के इलाके में एक बहुत बड़ी कंक्रीट की दीवार तामीर करेगा। ये दीवार समंदर और शहर के दरमियान खड़ी होगी और आने वाले किसी भी सुनामी को रोकेगी। ये कोई मामूली दीवार नहीं थी, बल्कि इसकी लंबाई तकरीबन 400 किलोमीटर थी और कई मकामात पर इसकी ऊंचाई 5 मंजिला इमारत के बराबर रखी गई। इस मंसूबे का मकसद बिल्कुल वाज़ेह था कि लोगों की जानें बचाई जाएं। जापानी हुकूमत का कहना था कि अगर दोबारा ऐसा बड़ा सुनामी आया तो ये द्यो हैकल दीवार पानी की मुंह जोर लहरों को रोक सकेगी या कम अज कम उसकी रफ्तार इतनी कम कर देगी कि लोगों को जान बचाने का वक्त मिल जाए। काम शुरू हुआ और साहिल के किनारे कंक्रीट के पहाड़ खड़े किए जाने लगे। इस प्रोजेक्ट की लागत तकरीबन 12 अरब डॉलर से भी ज्यादा थी, जो पाकिस्तानी रुपयों में खरबों की रकम बनती है। इंजीनियर्स ने दिन रात काम किया और जल्द ही जापान के खूबसूरत साहिल, जहां कभी रेत और खुला समंदर नजर आता था, वहां सुरमई रंग की ऊंची और खौफनाक दीवारें खड़ी हो गईं। प्यारे दोस्तों, ये मंसूबा एक बेहतरीन हल मालूम हो रहा था क्योंकि जापान के पास वसाइल की कमी नहीं थी और वो अपनी आवाम को हर कीमत पर महफूज रखना चाहता था। लेकिन जैसे जैसे ये दीवार बनती गई तो इसके नताइज वो नहीं निकले जो तवक्को की जा रही थी। दुनिया को लगा कि अब जापान महफूज है, मगर हकीकत कुछ और ही निकली। सबसे पहला और गैर मुतवक्के नतीजा मकामी लोगों की नाराजगी की शक्ल में सामने आया। जिनकी जानें बचाने के लिए यह दीवार बनाई गई थी, वही लोग अब इसके सख्त मुखालिफ हो गए। उनका कहना था कि यह दीवार इन्हें जेल में बंद करके रखती है। जापानी साहिली इलाकों के करीब बसने वाले लोग सदियों से समंदर के साथ जुड़े हुए थे। इनका रोजगार, खाने पीने की चीजें और सकाफत सब कुछ समंदर पर मुनहसर था। मछेरे जो अपने घरों से निकलते ही समंदर को देखकर मौसम और लहरों का अंदाजा लगा लेते थे, अब वो कंक्रीट की एक बेजान दीवार देखने पर मजबूर थे। इनका समंदर से बराह रास्त राब्ता कट चुका था। लोगों ने शिकायत की कि वो खुद को कैद में महसूस करते हैं। हवा का गुजर भी मुश्किल हो चुका है और ये नफ्सियाती असर इतना गहरा था कि कई लोग महफूज इलाकों को छोड़कर दूसरे शहरों में मुंतकिल होने को तरजीह देने लगे क्योंकि वो इस कैद को कबूल नहीं कर सकते थे। दूसरा बड़ा मसला झूठी हिफाजत का एहसास था। जब आपके सामने एक 50 फुट ऊंची दीवार हो तो आपके जहन में यह बैठ जाता है कि अब आप मुकम्मल महफूज हैं और कोई तूफान आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। माहिरीन ने जब इस सूरत हाल का जायजा लिया तो उन्हें पता चला कि यह दीवार लोगों को सुस्त और लापरवाह बना रही है। सुनामी के वक्त सबसे आम काम होता है भागना और ऊंची जगह पर पहुंचना, लेकिन अगर लोग दीवार पर भरोसा करके अपने घरों में बैठे रहें तो वो मर सकते थे, क्योंकि कुदरत की ताकत के आगे कोई दीवार हमेशा के लिए टिक नहीं सकती। अगर सुनामी की लहर दीवार से ज्यादा ऊंची हुई, जैसा कि माजी में देखा गया, तो दीवार के पीछे मौजूद लोग जो खुद को महफूज समझ रहे होंगे, उन्हें बचने का मौका भी नहीं मिलेगा। ये वो नतीजा था जिसने जापानी हुकूमत को भी सोचने पर मजबूर कर दिया।
پیارے دوستو، اس کے بعد ماحولیاتی نقصان کا مسئلہ سامنے آیا جو انتہائی حیران کن تھا۔ جاپان کے ساحل اپنی خوبصورتی کے لیے مشہور تھے اور وہاں دنیا بھر سے سیاح صرف اس لیے آتے تھے تاکہ قدرتی ماحول سے لطف اٹھائیں، لیکن 400 کلومیٹر لمبی دیوار نے پورے ماحولیاتی نظام کو تباہ کر دیا۔ ساحل پر موجود ریت کم ہونے لگی، سمندری جانوروں اور پودوں پر اثر پڑا اور پانی کا قدرتی بہاؤ رک گیا۔ جو علاقے کبھی مچھلیوں کی وجہ سے آباد تھے وہ اب ویران نظر آنے لگے، مقامی کاروبار تباہ ہو گئے اور لوگوں کی روزمرہ زندگی متاثر ہوئی۔ یہ دیوار صرف پانی کو نہیں روک رہی تھی بلکہ اس نے ہوا کا رستہ بھی بند کر دیا تھا، جس سے قریبی شہروں میں درجہ حرارت اور رہائش پر اثر پڑا۔ ایک اور عام بات یہ تھی کہ انجینئرنگ کبھی بھی قدرت کا مکمل مقابلہ نہیں کر سکتی۔ جاپان میں ایک قصبہ تارو بھی ہے جہاں ماضی میں بڑی بڑی دیواریں بنائی گئیں جنہیں گریٹ وال آف تارو کہا جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ دیواریں دنیا کی محفوظ ترین علاقے ہیں، مگر 2011 کے سونامی میں وہ دیواریں بھی بکھر گئیں اور پانی شہر میں داخل ہو گیا، جس سے بھاری جانی نقصان ہوا۔ اس نئے 400 کلومیٹر کے منصوبے کے بعد بھی ماہرین نے وارننگ جاری کی کہ اگر زلزلہ بہت شدید ہوا تو یہ دیواریں گر سکتی ہیں اور ملبہ پانی کے ساتھ بہہ کر مزید تباہی پھیلا سکتا ہے۔ یعنی جو چیز حفاظت کے لیے بنائی گئی تھی وہ خود ایک خطرہ بن سکتی ہے، اور یہ وہ حقیقت تھی جسے تسلیم کرنا مشکل تھا مگر نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ جاپان کے اس تجربے نے دنیا کو ایک بڑا سبق دیا۔ سبق یہ ہے کہ قدرت سے لڑنے کی بجائے اس کے ساتھ ہم آہنگ ہونا زیادہ ضروری ہے۔ دیوار کی تعمیر کے دوران جاپان میں ایک بڑی بحث چھڑ گئی کہ کیا ہمیں صرف کنکریٹ اور سیمنٹ پر پیسہ لگانا چاہیے یا سبز انفراسٹرکچر یعنی گھنے جنگلات اگانے چاہیے۔ بہت سے ماہرین نے مشورہ دیا کہ دیوار بنانے کی بجائے ساحل پر قدرتی حل اپنایا جائے۔ یہ طریقہ نہ صرف سستا ہوتا بلکہ سونامی کی شدت کو کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا اور ماحول بھی محفوظ رہتا۔ پیارے دوستو، جاپانی حکومت نے کنکریٹ کا راستہ چنا اور اب نتیجہ یہ ہے کہ اربوں ڈالر خرچ کرنے کے بعد بھی لوگ مطمئن نہیں اور نہ ہی مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ جاپانی معاشرہ اب اس دیوار کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کچھ جگہوں پر دیواروں میں چھوٹی چھوٹی کھڑکیاں بنائی گئیں تاکہ لوگ سمندر کو دیکھ سکیں، مگر یہ کھڑکیاں بھی موٹے شیشوں سے بند کر دی گئیں۔ نوجوان نسل جو اب ان دیواروں کے سائے میں بڑی ہو رہی ہے، ان کے لیے سمندر ایک خطرہ یا پھر دشمن بن چکا ہے، جبکہ پرانی نسل کے لیے سمندر ایک دوست اور روزی کا ذریعہ تھا۔ یہ نسلوں کے درمیان سوچ کا فرق بھی اسی دیوار کا نتیجہ ہے۔ آج کے موجودہ دور میں جب ہم اس 400 کلومیٹر لمبی دیوار کو دیکھتے ہیں تو یہ انسانی عزم اور ٹیکنالوجی کا شاہکار ضرور لگتی ہے، لیکن ساتھ ہی یہ انسان کی بے بسی کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے۔ یہ کہانی صرف جاپان کی نہیں بلکہ انسان اور فطرت کے درمیان کبھی ختم نہ ہونے والی کشمکش کی کہانی بھی ہے۔ اس اربوں روپے کی دیوار کو آپ میگا پروجیکٹ کہیں گے یا پھر پاگل پن؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر ضرور کر دیجئے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔